नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फौज बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मेरे प्यारे दोस्तों, मैंने इससे पहली वीडियो में सूरह सफ आयत नंबर 6 व मुबश्शिरम बिरसूल याती मिन बादी इस्मु अहमद पेश की थी, जिसमें हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने एक अजीम शान बशारत दी है जिसके मेरे बाद एक रसूल आएगा जिसका नाम अहमद होगा। 1400 साल में मुसलमानों का इजमाई अकीदा है कि इस पेश गोई के मुस्ताक रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जाती नाम अहमद है, जिसकी तस्दीक रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमुदात और अकवाल सहाबा से होती है। लेकिन 1400 साल बाद कादियानियों ने दावा किया कि इस्मु अहमद वाली पेशगोई के मुस्ताक नौज बिल्ला मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी हैं और मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी का नाम ही अहमद है, जिसके नाम अहमद की वजह से वो अपने मानने वालों को अहमदी कहता है और उनके मुनकरीन को गैर अहमदी कहते हैं। यानी जो शख्स रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तो अहमद मानता है मगर मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी को अहमद नहीं मानता, तो कादियानियों को नजदीक वो गैर अहमदी है, यानी उसका अहमद से कोई तल्लक नहीं है। लिहाजा वो मुसलमानों को इसी वजह से गैर अहमदी कहते हैं क्योंकि वो रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तो अहमद मानते हैं लेकिन मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी को अहमद नहीं मानते, इसलिए कादियानी बाकी मुसलमानों को गैर अहमदी कहते हैं। मैंने अपनी पहली वीडियो में कादियानी कुतब के जो हवाले पेश किए उनमें इस्मु अहमद की पेशगोई के मुस्ताक नौज बिल्ला मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी थे, लेकिन आज मैं कादियानी कुतब से वो हवाले पेश करूंगा जिनमें इस्मु अहमद की पेशगोई के मुस्ताक रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं। तो मैं सबसे पहले मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी की मलफूजात किताब पेश करता हूँ, जिसके अंदर वो लिखते हैं कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम अहमद वो नाम है जिसका जिक्र हजरत मसीह अलैहिस्सलाम ने किया, याती मिम्बादी इस्मु अहमद। आगे लिखते हैं कि मिम्बादी का लफ्ज ज़ाहिर करता है कि वो नबी मेरे बाद बिला फसल आएगा, यानी मेरे और इसके दरमियान और कोई नबी ना होगा। यानी मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी लिखते हैं कि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम पेश गोई करते हैं कि आने वाला नबी मिम्बादी की वजह से बिला फसल आएगा, यानी उसके और हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के दरमियान कोई नबी नहीं होगा। लेकिन मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी की इस बात की तरदीद उसके बेटे बशीरुद्दीन महमूद अपनी किताब अनवारुल उलूम में करते हैं और लिखते हैं कि जो लोग मिम्बादी के लफ्ज से ये नतीजा निकालते हैं कि वो नबी हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के बाद बिला फसल आएगा, वो सरासर गलती पर हैं और उन्हें अरबी से नावाकफियत की वजह से ये कहते हैं कि वो नबी हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के बाद बिला फसल आएगा। हालांकि मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी अपनी किताब में मिम्बादी के लफ्ज से नतीजा निकाल चुके हैं कि वो नबी हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के बाद बिला फसल आएगा और वो हजरत रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं। इसी तरह मेरे पास ये किताब कादियानी खलीफा अव्वल हकीम नूरुद्दीन की है। इसके अंदर वो इस आयत के ज़िमन में लिखते हैं कि यूहन्ना इस बशारत को यूहन्ना ने अपनी अंजील में लिखा, यानी ये जो बशारत मुबश्शिरम बिरसूल याती मिन बादी इस्मु अहमद वाली है, इसको यूहन्ना ने अपनी अंजील में लिखा है। आगे लिखते हैं कि कुरान ने कहा है मसीह ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बशारत दी और ये बशारत नबी अरब ने ईसाइयों के सामने पढ़कर सुनाई और किसी को इनकार करने का मौका न मिला। आगे लिखते हैं कि इस बशारत पर गौर करो, यानी इस्मु अहमद वाली बशारत पर गौर करो और साफ साफ नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हक में है। यानी ये बशारत इस्मु अहमद वाली पेश गोई रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हक में है। इसी तरह बशीरुद्दीन महमूद कादियानी खलीफा सानी अपनी किताब अनवारुल उलूम में लिखते हैं कि हदीस लिखते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं अपनी माँ की दुआ हूँ, मैं बशारत ईसा हूँ, मैं दुआ इब्राहीमी हूँ। तो इसमें बशारत ईसा जो है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसका मुस्दाक होने का दावा किया है। तो अगर कोई कादियानी इस्मु अहमद वाली पेश गोई को रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नहीं मानता तो उसकी जिम्मेदारी है कि मुझे कुरान पाक से कोई और बशारत ईसा अलैहिस्सलाम की दिखाए जिसका मुस्दाक होने का आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दावा किया। अगर कोई कादियानी नहीं दिखा सकता तो उसे मानना पड़ेगा कि इस्मु अहमद वाली पेश गोई जो हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने की उसके
مصداق ہونے کا دعویٰ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کر رہے ہیں۔ اسی طرح میرے پاس یہ کتاب اصل مصفہ ہے جو مصنف لکھنے کے وقت مرزا غلام محمد قادیانی کو سنایا کرتا تھا، اس کے اندر وہ اسی آیت کے ضمن یعنی مبشرا برسول یاتی من بعدی اسم احمد کے ضمن میں لکھتے ہیں کہ محمد اور احمد جو الفاظ ہیں یہ حمد سے نکلے ہیں، اور آگے لکھتے ہیں کہ جس کے معنی حکومت کے بھی ہیں، یعنی وہ بڑی حکومت کرنے والا اور فیصلہ ناطق دینے والا ہوگا۔ چنانچہ حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بڑے بڑے فیصلے بھی کیے اور حکومت بھی کی، اور اسی طرح انجیل کے دیگر مقامات سے بھی تصدیق ہوتی ہے کہ وہ جہان کا سردار اور حاکم ہوگا۔ یعنی یہ جو اسم احمد والی پیش گوئی ہے اس کے ضمن میں وہ لکھتے ہیں کہ حمد سے یہ مادہ نکلا ہے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم یعنی حاکم ہوں گے، یعنی کہ وہ جو اسم احمد والی پیش گوئی کا مصداق ہے وہ حاکم ہوگا۔ لیکن مرزا غلام محمد قادیانی کو تو یہ نصیب ہی نہیں ہوئی، حالانکہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حاکم گزرے، لہٰذا اس پیش گوئی کے مصداق آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہیں۔ آگے یہ قادیانیوں کی کتاب حقانیت احمدیت، اس کے اندر مصنف لکھتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دو طرح کے نام ہیں۔ ایک وہ نام ہے جن میں دوسرا نبی کوئی شریک نہیں ہے، وہ ہیں محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، احمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، عاقب، حاشر، مکفہ اور نبی الملحمہ۔ یہ 5 نام ہیں جن میں کوئی دوسرا نبی شریک نہیں ہے، اور اسی طرح باقی نام ہے رسول، نبی، عبد، شاہد، مبشر، نذیر، نبی رحمت، نبی توبہ، جن میں دوسرے نبی بھی شریک ہیں۔ لیکن محمد اور احمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ کے ہی نام ہیں جن میں دوسرا کوئی نبی شریک نہیں ہے۔ یہ میرے پاس حدیثوں کی کتاب قادیانیوں کی ہے جس کے اندر حدیث لکھی ہوئی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ میں محمد ہوں، میں احمد ہوں، میں ماہی ہوں۔ ماہی وہ ہوتا ہے جس کے ساتھ کفر، مائی وہ ہوتا ہے جس کے ذریعے کفر کا کما کیا جاتا ہے۔ میں حاشر ہوں جس کے ساتھ حشر برپا ہوگا۔ میں عاقب ہوں جس کے بعد کوئی نبی نہیں ہوگا۔ تو اس میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے 5 نام بیان کیے ہیں، جن میں سے پہلے 2 نام محمد اور احمد کی تشریح نہیں کی اور باقی 3 نام کی تشریح کر دی ہے۔ اور قادیانی خلیفہ ثانی بشیر الدین محمود کے بقول کہ ذاتی نام کی تشریح نہیں کی جاتی، تو لہٰذا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے نام محمد اور احمد کی تشریح نہ کر کے ثابت کر دیا ہے کہ یہ دونوں نام آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ذاتی نام ہیں، اور باقی ماہی، حاشر اور عاقب یہ تینوں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صفاتی نام ہیں۔ اسی طرح یہ میرے پاس قادیانیوں کی کتاب سیرت صحابہ رسول ہے جس کے اندر حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قبول اسلام کا واقعہ لکھتے ہیں کہ وہ جب شام میں تھے تو وہاں ان کی ایک راہب سے ملاقات ہوئی، تو جس نے حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بتایا کہ مکہ میں احمد نام کا نبی مبعوث ہونے والا ہے جس کی بشارت حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے دی ہے۔ اسی طرح اس کے اندر حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے قبول اسلام کا واقعہ بھی بیان کرتے ہیں کہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ شام سے قافلے کے پاس ساتھ واپس آ رہے تھے کہ رستے میں ایک مقام پر سو گئے، تو اسی دوران ایک غیب سے آواز آئی کہ اے سونے والو جاگو، احمد نبی مکہ میں مبعوث ہو گیا۔ تو ان تمام حوالہ جات سے ثابت ہوا کہ اسم احمد والی پیش گوئی کے مصداق رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہی ہیں، اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ہی ذاتی نام احمد ہے۔ لہذا قادیانیوں کا دعویٰ کہ مرزا غلام محمد قادیانی اس آیت کے مصداق ہیں وہ سراسر جھوٹا ہے۔ لیکن یہ سوال کیا جا سکتا ہے کہ آپ نے قادیانیوں کی کتب سے دونوں طرح کے حوالے دیے کہ ایک طرف تو ایت اسم احمد کے مصداق مرزا غلام محمد قادیانی بن رہے ہیں، اور دوسری طرف ایت اسم احمد کے مصداق رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بیان کیے جا رہے ہیں۔ تو میرے بھائی عرض ہے کہ قادیانیت چونکہ ایک فتنہ ہے، جب آپ ان کو کہیں گے کہ ایت اسم احمد کے مصداق نعوذ باللہ مرزا غلام محمد قادیانی بن رہے ہیں، تو وہ آپ کو وہ حوالے دکھا دیں گے جن میں آیت اسم احمد کے مصداق آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہیں۔ اس لیے لوگوں کو گمراہ کرنے کے لیے وہ دونوں طرح کے حوالے بیان کر دیتے ہیں۔ آخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔